मेरे सारे दोस्त मुझे घेर के खड़े थे और मुझे काफ़ी हिचकिचाहट महसूस हो रही थी। चेहरे पर शर्म से सुर्खी भी छा रही थी और कुछ मैं खुद को पुरएतमाद दिखाने की भी कोशिश कर रहा था। मेरा बेहतरीन दोस्त साजिद कहने लगा, यार आज मेहंदी की रात है, कल से तू पराया हो जाएगा, फिर तो तुझे भाभी के सिवा कुछ नहीं दिखेगा। और इस बात पे बाकी के दोस्त खिलखिला के हंस पड़े। वो सब मेरा कमरा और फर्नीचर सेट कर रहे थे और साथ ही साथ ऐसे जोमानी जुमले कह रहे थे कि मेरे पसीने छूट रहे थे। दोस्तों की ये महफिल जहाँ एक तरफ हंसी मजाक से भरपूर थी, वहीं मेरे दिल के अंदर एक अनोखा एहसास भी जाग रहा था। हर कोई अपनी तरफ से मुझे छेड़ने का कोई मौका हाथ से जाने नहीं दे रहा था। साजिद जो हमेशा से बहुत शरारती था, वो बार बार मुझे देख के मुस्कुरा रहा था और ऐसे जुमले बोल रहा था जिसको सुन के मेरे कानों की लुएं सुर्ख हो रही थीं। मैं दिल ही दिल में खुश भी था, लेकिन एक अजीब सी घबराहट ने मुझे घेरा हुआ था, जो कि इस उम्र में हर उस नौजवान को होती है जिसकी ज़िंदगी का नया सफ़र शुरू होने वाला हो। मैंने हमेशा एक ऐसी लाइफ पार्टनर का ख्वाब देखा था जो मेरे घर को जन्नत बना दे। दोस्त कमरे में फर्नीचर की तरतीब बदल रहे थे और मेरे दिल में मेरी ज़िंदगी की नई तरतीब बन रही थी। मेरे अरमानों की फहरिस्त बहुत लंबी थी, लेकिन मेरे अरमान बहुत सादा और खूबसूरत थे। मैं चाहता था जब मैं दिन भर की थकन के बाद घर लौटूं तो एक मुस्कुराता हुआ चेहरा मेरा इस्तकबाल करे और उसकी एक मुस्कुराहट मेरे पूरे दिन की थकन को मिटा दे। मैं अपनी ही सोचों में गुम था कि साजिद ने एक बार फिर जोर से कहा लगाया और कहने लगा, यार तुम कहाँ खो गए हो? अभी से भाभी के ख़यालात में गुम हो गए हो क्या? इस पे सब लड़के फिर से हँसने लगे। फिर दोस्त जब कमरे की सफाई मुकम्मल करके सोफ़े पे बैठे तो मुझे थोड़ा सुकून मिला, क्योंकि हर चीज़ बिल्कुल वैसी ही हुई थी जैसी मेरी ख़्वाहिश थी। एक-एक करके सब दोस्त चले गए और मैं उस मखमली बिस्तर पर करवटें बदलता हुआ आने वाले वक़्त का सोचते हुए नींद की वादियों में उतर गया। अगले दिन घर में बहुत शोर शराबा था। शादी की तैयारियां और हंगामा अपने अरूज पे था। जैसे ही मैं शेरवानी पहन के और सेहरा सजा के आईने के सामने खड़ा हुआ तो मुझे खुद पे यकीन नहीं आ रहा था कि मेरी ज़िंदगी का इतना बड़ा दिन आ चुका है। तब मेरे दोस्त एक बार फिर मुझे सताने लगे और मेरे इर्द गिर्द जमा होके हंसी मजाक करने लगे। साजिद ने मेरे कंधे पे हाथ रखा और शरारत से मुस्कुराते हुए कहने लगा कि देखो भाई, लड़कियां तो बड़ी शर्मीली होती हैं, वो तो शर्म के मारे नज़र उठा के भी नहीं देखती। अगर तुम भी उनकी तरह शर्माते रहोगे तो रात को कुछ नहीं होगा और दोनों बस खामोश बैठे रहोगे। फिर दूसरा दोस्त कहने लगा, हाँ भाई, साजिद बिल्कुल सही कह रहा है। शरीफ और अच्छे घराने की लड़कियां तो पहली रात खौफ और शर्म से कपकपाती रह जाती हैं। उनके मुंह से तो एक लफ्ज़ भी नहीं निकलता। इसलिए तुम ही कुछ हिम्मत करना और बातचीत शुरू कर देना, ताकि वो तुम्हारे सामने कुछ पुरसकून हो सके। अपने दोस्तों की ये बातें सुन के मेरे जहन में अपनी होने वाली दुल्हन का एक ऐसा ही तस्वुर पक्का हो गया कि वो वाकई शर्म हया का पैकर होगी और मुझे ही उसका डर दूर करने के लिए पहल करनी पड़ेगी। हम खूब धूमधाम से बारात लेके निकले थे। पूरा मोहल्ला रोशनियों से नहाया हुआ था और गाड़ियों का एक तवील काफिला मेरे पीछे चल रहा था। मैं अपने माँ बाप का बड़ा बेटा था और जाहिर है कि ये हमारे पूरे घर की पहली शादी थी। इसीलिए मेरी माँ और मेरी बहनों ने अपने दिल के सारे अरमान पूरे किए थे। मैं दूल्हे के लिबास में कार की पिछली नशिस्त पर बैठा हुआ बाहर का नज़ारा कर रहा था और मेरे दिल के अंदर खुशी और घबराहट का एक अजीब सा तूफान बरपा था। लड़की वालों ने हमारा इस्तकबाल बहुत ही शानदार तरीके से किया। उनका यह अंदाज बता रहा था कि वो लोग कितने सुलझे हुए और मुहज्जिब हैं। ये रिश्ता मेरी खाला ने तय करवाया था, जो हमारे ख़ानदान में बहुत असर रसूख रखती थीं और सब उनकी बात को बहुत अहमियत देते थे। लड़की यानी शुमाइला मेरी खाला की सबसे पुरानी और करीबी दोस्त की बेटी थी और उन्होंने रिश्ता लाते वक्त हमारे घर में सबके सामने यही कहा था कि लड़की बहुत ही नेक और शरीफ है। उसकी तरबियत बहुत ही रिवायती माहौल में हुई है। वो पढ़ी लिखी होने के साथ साथ घरदारी में भी बेहद माहिर है और उससे अपने घर को बहुत अच्छे से संभाल रखा है। खाला का कहना था कि आज के दौर में ऐसी लड़कियां मिलना किस्मत की बात होती है जो अपने बड़ों का एहतराम करना जानती हों। फिर जब मेरी अम्मी खुद अपनी आंखों से उसे देखने के लिए उनके घर गईं तो उन्हें भी वो लड़की पहली ही नज़र में बहुत ज़्यादा पसंद आई थी। अम्मी अक्सर मुझसे तन्हाई में कहती थी कि बेटा, आजकल की लड़कियां तो बहुत ज़्यादा मॉडर्न और बेशर्म हो गई हैं। उन्हें ना तो अपनी चादर का होश होता है और ना ही चार दीवारी के तकद्दुस का पता होता है। वो तो बड़ों के सामने खड़े होकर बहस करती हैं। उनके लिबास और अतवार में मशरक़ीपन का दूर दूर तक नामो निशान नहीं होता। लेकिन शुमायरा उन सब से बिल्कुल मुख्तलिफ है। मुझे तो अपने घर की लिए एक ऐसी ही सीधी सादी और घरेलू बहू चाहिए थी जो हमारे रंग में रंग जाए। इसीलिए मैंने बगैर किसी देर के शुमाइला के नाम पे अपनी मोहर लगा दी और उस रिश्ते के लिए हाँ कर दी।
امی کی یہ بات سن کے میں بھی دل ہی دل میں بہت زیادہ خوش اور مطمئن ہو گیا تھا، کیونکہ میں نے خود یونیورسٹی میں پورے 4 سال گزارے تھے اور مجھے اپنی آنکھوں سے اچھی طرح معلوم تھا کہ آج کل کی لڑکیوں کی حالت کیا ہو رہی تھی۔ اکثر میں نے لڑکیوں کو یونیورسٹی کی راہداریوں اور کیفیٹیریا میں بہت ہی بے باک اور آزاد دیکھا تھا۔ وہ لڑکوں کے ساتھ بیٹھ کے بغیر کسی جھجک کے اونچی آواز میں ہنستی تھیں، کہکہے لگاتی تھیں۔ ان کا انداز ایسا ہوتا تھا جیسے انہیں کسی کا کوئی ڈر یا لحاظ نہ ہو۔ بس میں نے اسی وقت یہ عہد کر لیا تھا کہ میں کبھی بھی کسی ایسی ماڈرن یا بے باک لڑکی کو اپنی زندگی کا حصہ نہیں بناؤں گا جو باہر کی دنیا میں اتنی زیادہ گھلی ملی ہو۔ میں ہمیشہ یہی چاہتا تھا کہ میری بیوی صرف میری ہو، اس کا روپ، اس کی محبت، اس کی آواز اور اس کی حیا پہ صرف میرا حق ہو، اور وہ باہر کی اس آلودگی سے بالکل پاک ہو۔ اسی لیے جب امی نے مجھے شمائلہ کے بارے میں بتایا تو وہ بالکل سیدھی سادھی اور شرمیلی ہے، تو میرے دل کو ایک بہت بڑا سکون ملا۔ مجھے لگا میرے خوابوں کی تعبیر مجھے ملنے والی ہے، اور میں جس پاکیزہ رشتے کا ارمان دل میں سجائے بیٹھا ہوں وہ اب حقیقت بننے جا رہا ہے۔ میں اسی اطمینان کے ساتھ اسٹیج پہ بیٹھا ہوا تھا اور بار بار ہال کے اس راستے کی طرف دیکھ رہا تھا جہاں سے میری دلہن کو لایا جانا تھا۔ میری دھڑکنیں تیز ہو رہی تھیں، میرے ذہن میں دوستوں کی وہ باتیں بھی گھوم رہی تھیں کہ شریف لڑکیاں پہلی رات کتنی ڈری ہوئی ہوتی ہیں اور مجھے ہی سب کچھ سنبھالنا ہوگا۔ میں اپنے دل میں شمائلہ کے لیے محبت اور تحفظ کے ہزاروں جذبات لیے اس کے آنے کا انتظار کر رہا تھا۔ تھوڑی دیر میں شمائلہ کی بہنیں اسے اپنے ساتھ لے آئیں۔ ہال میں ایک دم سے خاموشی چھا گئی اور سب کی نظریں اسی راستے پہ ٹک گئیں جہاں سے دلہن کی انٹری ہوئی تھی۔ شمائلہ نے بہت ہی بھاری اور خوبصورت سرخ رنگ کا عروسی لباس پہن رکھا تھا اور اس نے اپنے چہرے کو گھونگھٹ سے پوری طرح چھپا رکھا تھا۔ وہ قدم قدم چلتی ہوئی اسٹیج کی طرف بڑھ رہی تھی اور دور سے دیکھنے پر وہ واقعی بہت شرمائی اور گھبرائی ہوئی لگ رہی تھی۔ اس کے چلنے کے انداز سے اور اس کی جھکی ہوئی گردن سے صاف ظاہر ہو رہا تھا کہ وہ ایک انتہائی روایتی اور شرمیلی لڑکی ہے جو اتنے سارے لوگوں کے سامنے شدید گھبراہٹ کا شکار ہے۔ اس کی کزن اور بہنیں اسے سنبھالتے ہوئے دھیرے دھیرے اسٹیج پہ لے آئیں اور پھر اسے میرے برابر بٹھا دیا گیا۔ جیسے ہی وہ میرے ساتھ بیٹھی میرے دل کی دھڑکن ایک دم سے تیز ہو گئی۔ اس کے لباس سے اٹھنے والی ہلکی ہلکی عطر کی خوشبو نے میرے پورے وجود کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ میں نے چور نظروں سے اس کی طرف دیکھا لیکن اس کا چہرہ گھونگھٹ میں چھپا ہوا تھا۔ نکاح کی رسم کچھ دیر پہلے ہی ہال کے ایک الگ حصے میں ادا ہو گئی تھی، اسی لیے ہم دونوں اب شرعی طور پہ ایک دوسرے کے ہو چکے تھے اور اب صرف رخصتی کا انتظار تھا۔ تھوڑی دیر مزید رسموں کے بعد رخصتی کا اعلان ہوا۔ گھر پہنچتے ہی خوشیوں کا ایک نیا دور شروع ہو گیا تھا۔ میری امی اور بہنوں نے روایتی رسموں کے نام پہ اسے کافی دیر تک ہال اور صحن میں گھیر کے رکھا تھا۔ کبھی دودھ پلائی کی رسم ہو رہی تھی تو کبھی منہ دکھائی کی باتیں چل رہی تھیں اور گھر کی خواتین شمائلہ کے گرد گھیرا بنا کے بیٹھی ہوئی تھیں۔ میں اپنے دوستوں کے ساتھ باہر کھڑا تھا لیکن میرا دھیان بار بار اندر کی طرف جا رہا تھا۔ کافی دیر تک یہ سلسلہ چلتا رہا اور پھر آخر کار میری بہنوں نے اسے سب رسموں سے فارغ کر کے میرے کمرے میں پہنچا دیا جہاں بیڈ پر وہ گھونگھٹ نکالے بیٹھ گئی تھی۔ اب میرے اندر کی بے چینی عروج پہ تھی۔ میں چاہتا تھا جلدی سے کمرے میں جاؤں لیکن میرے دوست میرا پیچھا ہی نہیں چھوڑ رہے تھے۔ وہ سب اب بھی صحن میں جمع تھے اور مجھے بار بار چھیڑ رہے تھے۔ ساجد اور باقی لڑکوں نے مجھے گھیرا ہوا تھا اور وہ ہنستے ہوئے کہہ رہے تھے کہ بھائی اتنی جلدی کیا ہے، زندگی پوری پڑی ہے، آج کی رات تو ہمیں لینے دو۔ ان کا یہ ہنسی مذاق اور چھیڑ چھاڑ ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہے تھے اور میں دل ہی دل میں تڑپ رہا تھا کہ کب یہ سب یہاں سے جائیں اور میں اپنے خوابوں کی نگری یعنی اپنے کمرے کا دروازہ بند کر کے اپنی نئی زندگی کا آغاز کروں۔ بڑی مشکل سے میں نے اپنے دوستوں سے جان چھڑائی تھی۔ وہ سب مجھے کسی بھی قیمت پہ کمرے کی طرف جانے نہیں دے رہے تھے اور مسلسل ہنسی مذاق کا سلسلہ جاری تھا، لیکن میں نے آخر کار ان کی منت سماجت کر کے اور ان کو باہر ہی چھوڑ کے اپنے قدم کمرے کی طرف بڑھائے۔ اور پھر میں کمرے میں داخل ہوا تو دلہن بنی شمائلہ کو دیکھ کر میرے دل کی دھڑکنیں بند ہونے لگیں۔ وہ بلا شبہ اس وقت بہت حسین لگ رہی تھی۔ اس کے سرخ عروسی لباس کی چمک اور اس کے پورے وجود سے اٹھنے والی خوشبو نے پورے کمرے کو ایک خوابناک ماحول میں بدل دیا تھا۔ وہ بیڈ کے بالکل درمیان میں گھونگھٹ نکالے ہوئے انتہائی خاموشی سے بیٹھی تھی۔ اس کا یہ انداز میری سوچ کے عین مطابق تھا۔ میرے دل کی دھڑکنیں اس قدر تیز ہو رہی تھیں کہ مجھے اپنے سینے میں ان کی آواز صاف سنائی دے رہی تھی، اور سب سے بڑھ کے یہ کہ وہ میری محرم تھی، میری شریک حیات بن چکی تھی، اور اس احساس نے میرے اندر ایک عجیب سا فخر اور سکون پیدا کر دیا تھا۔ میں دروازے کے پاس کھڑا چند سیکنڈ کے لیے اسے بس دیکھتا ہی رہ گیا۔ پھر میں جیسے ہی اس کے قریب جا کے بیٹھا اس نے خود ہی اپنا گھونگھٹ پلٹ دیا اور مسکرا کے مجھے سلام کرتے ہوئے میری خیریت پوچھنے لگی۔ اس کے اس انداز نے مجھے چونکا کے رکھ دیا تھا، کیونکہ میں تو اپنے دل میں یہ سوچ کے آیا تھا کہ
وہ شرم اور خوف سے کانپ رہی ہوگی اور مجھے گھونگھٹ اٹھانے کے لیے بہت ہمت کرنی پڑے گی، لیکن یہاں تو صورتحال بالکل الٹ تھی۔ تھوڑی دیر پہلے تک میں جو کچھ سوچ رہا تھا وہ سب ایک لمحے کے لیے جیسے ختم ہو گیا تھا۔ میرے ذہن میں دوستوں کی باتیں اور امی کی کہی ہوئی تمام باتیں گھوم گئیں جو شمائلہ کو شرم و حیا کا بے کر کہہ رہی تھیں۔ میں حیرت سے اس کے چہرے کو دیکھ رہا تھا جو ایک گہری مسکراہٹ لیے بالکل میرے سامنے تھا۔ اس کے چہرے پر کسی قسم کی کوئی جھجک یا ڈر کا نام و نشان تک نہیں تھا، بلکہ اسے بغیر کسی ہچکچاہٹ کے میرا ہاتھ تھام لیا اور کہنے لگی، آپ تو بہت تھک گئے ہوں گے، صبح سے بھاگ دوڑ کر رہے ہیں۔ اس کا میرا ہاتھ پکڑنا اور اتنے پر اعتماد طریقے سے مجھ سے بات کرنا میرے دل کے اندر ایک عجیب سا وسوسہ پیدا کر گیا۔ میں بالکل منجمد ہو کے رہ گیا اور میرے منہ سے ایک لفظ بھی نہیں نکل پا رہا تھا۔ میں بس مسلسل اس کی آنکھوں میں دیکھ رہا تھا جہاں شرم کے بجائے ایک عجیب سی بے باکی اور پر اعتمادی جھلک رہی تھی جو ہماری روایات کی بالکل خلاف تھی۔ پھر وہ خود ہی بستر سے اٹھی اور کہنے لگی، یہ جوڑا بہت بھاری ہے، مجھ سے مزید بیٹھا نہیں جا رہا، میں لباس تبدیل کر کے آتی ہوں، آپ یہیں بیٹھے رہیے۔ اس کا یہ انداز اور اتنی جلدی بستر سے اٹھ کے خود ہی لباس تبدیل کرنے کا فیصلہ میرے لیے بالکل غیر متوقع تھا۔ اسے مجھ سے اجازت مانگنے یا میری مراد جاننے کی کوئی کوشش نہیں کی، بلکہ اپنی مرضی سے سب کچھ طے کر لیا۔ پھر وہ تیزی سے واش روم میں گئی اور میں وہیں بیڈ پہ بیٹھا ہوا حیرت اور صدمے کے ملے جلے جذبات کے ساتھ کمرے کی دیواروں کو دیکھنے لگا۔ میرے ذہن میں بار بار یہ سوال اٹھ رہا تھا کہ ایک روایتی اور شرمیلی لڑکی شادی کی پہلی رات اتنی جلدی اور اتنی آسانی سے سب کچھ خود کیسے کر سکتی ہے، اور وہ جب واپس آئی تو اس نے ایک ایسا لباس پہنا ہوا تھا کہ لمحے بھر کے لیے میری سانسیں رک گئیں۔ وہ لباس کسی بھی طرح ایک نئی نویلی مشرقی دلہن کا نہیں لگ رہا تھا۔ اس لباس کی بناوٹ، اس کا انداز اتنا زیادہ کھلا اور بے باک تھا کہ میرا پورا جسم غصے اور حیرت سے کانپنے لگا۔ میں نے سوچا بھی نہیں تھا کہ وہ بے باکی کی حدوں کو اس طرح چھو جائے گی۔ اس کے چہرے پہ اب بھی وہی پر اعتماد مسکراہٹ تھی جیسے وہ کوئی بہت عام سا کام کر کے آئی ہو۔ اس کے اس روپ نے میرے دل میں موجود شمائلہ کے اس پاکیزہ اور شرمیلے تصور کو ایک ہی پل میں ملیا میٹ کر دیا جو میری ماں اور میری خالہ نے میرے ذہن میں بٹھایا تھا۔ میں اسے دیکھتا رہا اور میرے اندر وسوسوں کا ایک نیا طوفان کھڑا ہو گیا کہ آخر یہ کس ماحول سے تعلق رکھتی ہے۔ وہ مسکراتی ہوئی میرے سامنے بیٹھ گئی اور پوچھنے لگی، میں کیسی لگ رہی ہوں؟ میرے پاس اس سوال کا کوئی جواب بھی نہیں بچا تھا کیونکہ میرے اندر غصے اور حیرت کی ایک ایسی لہر دوڑ چکی تھی جس نے میری زبان کو بالکل بند کر دیا تھا۔ اس کے چہرے کی وہ پر اعتماد ہنسی اس وقت مجھے اندر ہی اندر چپتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ پھر وہ خود ہی ہاتھ آگے بڑھا کے کہنے لگی کہ اب منہ دکھائی کا تحفہ تو دے دیں۔ اس کا اس طرح خود ہی تحفے کا تقاضا کرنا میرے روایتی ذہن کے لیے ایک اور بڑا جھٹکا تھا۔ میں نے بڑی مشکل سے اپنی جیب سے سونے کی وہ چین والی ڈبیا نکالی جو میں نے اس کے لیے بہت ارمانوں سے خریدی تھی۔ اسے وہ ڈبیا میرے ہاتھ سے پکڑی، اسے کھول کے دیکھا اور چین دیکھ کے بے انتہا خوش ہوئی۔ اس کی آنکھوں میں چمک صاف نظر آ رہی تھی اور پھر وہ کہنے لگی، اسے آپ خود اپنے ہاتھوں سے پہنا دیں۔ یہ کہتے ہوئے وہ خود ہی میرے بالکل نزدیک سے رکائی تھی۔ اس کی اس حرکت پر میرے پسینے چھوٹ گئے تھے۔ وہ میرے اتنے قریب ہو گئی تھی کہ اس کا یہ انداز مجھے شدید الجھن اور وسوسوں میں مبتلا کر رہا تھا۔ میں نے آہستہ سے وہ چین اس کے گلے میں پہنانے کی کوشش کی تو اس نے اسی لمحے بھر میں ایک ایسی بیہودہ حرکت کی کہ میرے ہوش اڑ گئے۔ اس کا وہ انداز اور اس کی وہ حرکت کسی بھی طرح ایک شریف اور حیادار لڑکی کی نہیں ہو سکتی تھی۔ میری غیرت اور مردانگی کو جیسے ایک شدید دھچکا لگا تھا۔ میں اپنے جذبات پہ قابو نہ رکھ سکا اور میں نے اسے زور سے دھکا دے کے ایک دم پیچھے ہٹایا اور بیڈ سے کھڑا ہو گیا۔ میرا پورا جسم غصے سے کانپ رہا تھا اور دل میں اس کے کردار کو لے کے نفرت کی ایک آگ جل اٹھی تھی۔ میں نے غصے سے بھری ایک نظر اس پہ ڈالی جو بیڈ پہ گری حیرت سے مجھے دیکھ رہی تھی۔ میں ایک پل بھی وہاں رکے بغیر تیزی سے کمرے سے باہر نکل گیا۔ باہر کی سرد ہوا نے جب میرے چہرے کو چھوا تو مجھے لگا میری زندگی کا سب سے بڑا ارمان ایک ہی رات میں خاک میں مل چکا ہے۔ سارے گھر والے دن بھر کی شدید تھکن کی وجہ سے اپنے اپنے کمروں میں بند تھے اور پورا گھر گہری نیند کی وادی میں جا چکا تھا۔ ہر طرف ایک عجیب سا سناٹا پھیلا ہوا تھا۔ میں نے اس موقع کا فائدہ اٹھایا اور اپنے غصے اور بے چینی کو چھپانے کے لیے چپکے سے چھت پہ چلا گیا تھا۔ وہاں اس وقت بالکل اکیلا پن تھا۔ میں نے اپنی قیمتی شیروانی اتاری اور اسے وہیں چھت پہ پڑی ایک پرانی چارپائی پہ ڈال دیا اور خود دوسری چارپائی پہ سیدھا ہو کے لیٹ گیا۔
मैंने अपने दोनों हाथ सर के नीचे रखे हुए थे और गहरे गहरे सांस ले रहा था ताकि अपने दिल के उबाल और गुस्से को किसी तरह कम कर सकूं। मेरी नज़रें आसमान पर जमी हुई थी जहां तारे चमक रहे थे, लेकिन मेरे दिल का सुकून बिल्कुल बर्बाद हो चुका था। रात का मौसम बहुत ठंडा होने के बावजूद भी मेरा पूरा वजूद पसीने से शराबूर हो रहा था। मेरे अंदर जैसे कोई आग जल रही थी जो मुझे अंदर ही अंदर झुलसा रही थी। उस तन्हाई में मेरी आंखों के सामने यूनिवर्सिटी की वो सारी लड़कियां एक एक करके नाच रही थी, जिन्हें मैं हमेशा से बेहुदा और बेशर्म समझा करता था, जिनके लिबास और बोलने के तरीके को देख के मैं हमेशा अपना मुंह फेर लेता था। मुझे लगता था ये पढ़ी लिखी मॉडर्न लड़कियां अपने घरों से बिल्कुल आज़ाद हैं। इन पे इनके वालिदैन की कोई रोक टोक नहीं और वो अपनी मर्जी की मालिक हैं, इसलिए वो मर्दों के सामने ऐसी बेबाक हरकतें करती हैं। इनके पास ना तो कोई शर्म है ना ही हया का कोई पास है। लेकिन मेरी बीवी शुमाइला तो एक बहुत ही अच्छे और रवायती घराने से ताल्लुक़ रखती थी। मेरी खाला का बार बार कहना था कि उसके वालिद भी बहुत नेक और शरीफ हैं और उसकी वालदा भी इंतहाई दीनदार खातून है, जिन्होंने अपनी बेटी की तरबियत बहुत ही सख्त और रिवायती माहौल में की है। तो फिर वो शादी की पहली ही रात एक अजनबी मर्द के साथ ऐसी हरकत कैसे कर सकती थी? वो इतनी बेबाक और पुरएतमाद कैसे हो सकती थी कि उसे अपने शौहर के सामने शर्म का 1% भी एहसास ना हो? ये सवाल मेरे जहन में बार बार हथौड़े की तरह बज रहा था, और जूं जूं मैं उसके बारे में सोचता था मेरे पसीने और ज्यादा छूट रहे थे। मुझे लग रहा था कि जैसे मेरे साथ बहुत बड़ा धोखा हुआ है। एक नेक और शरीफ खानदान का लिबादा उड़ाकर मेरे सामने एक ऐसी लड़की को ला खड़ा किया गया है जिसका किरदार पाकीज़ा नहीं हो सकता। मैं पूरी रात उसी छत पे तारों को देखते हुए तड़पता रहा। गुस्से की लहरें मेरे पूरे वजूद को अपनी लपेट में लेती रहीं। अब मेरे दिल में उसके लिए मोहब्बत की जगह सिर्फ और सिर्फ नफरत और शक ने ले ली थी, जिसे मेरी जिंदगी की सबसे पहली और खूबसूरत रात को एक भयानक ख्वाब में तब्दील कर दिया था। मैं उसी शदीद परेशानी और ज़हनी उलझन की हालत में चारपाई पर तड़प रहा था कि मेरे सब्र का पैमाना लबरेज हो गया। मेरे दिल की बेचैनी इस हद तक बढ़ चुकी थी कि अब तन्हा इस बोझ को उठाना मेरे लिए नामुमकिन हो रहा था। मुझे उस वक्त किसी ऐसे मुखलिस इंसान की ज़रूरत थी जो मेरी इस हालत को समझ सके और मुझे इस दलदल से निकालने में मदद करे। मैंने उसी घबराहट के आलम में अपनी शेरवानी की तरफ देखा जो दूसरी चारपाई पर पड़ी थी। मैंने तेज़ी से कदम बढ़ाया और शेरवानी के अंदरूनी जेब से अपना मोबाइल फ़ोन बाहर निकाला। स्क्रीन की तेज रोशनी ने उस अंधेरी रात में मेरी आंखों को चुंधिया दिया, लेकिन मेरा हाथ कांप रहा था। मैंने कांपते हुए हाथों से स्क्रीन लॉक खोला और कॉन्टैक्ट लिस्ट में जाकर साजिद को फ़ोन लगा दिया। साजिद सिर्फ मेरा दोस्त नहीं बल्कि मेरे हर अच्छे बुरे वक्त का साथी था, और मैं उससे अपने दिल की कोई बात नहीं छुपाता था। रात के उस पहर किसी को फ़ोन करना मुनासिब तो नहीं था, लेकिन उस वक्त मेरी अकल पर पर्दा पड़ चुका था और मैं साजिद को फ़ोन मिला बैठा। मोबाइल पे बेल जाने लगी और हर एक बेल के साथ मेरी धड़कनें तेज़ हो रही थीं। मुझे लग रहा था कि अगर साजिद ने फ़ोन ना उठाया तो मैं पागल हो जाऊंगा। खुशकिस्मती से तीसरी चौथी बेल पे साजिद ने फ़ोन उठा लिया। उसकी आवाज़ से साफ ज़ाहिर हो रहा था कि वो गहरी नींद में था। उसे बहुत ही भारी आवाज़ में कहा, हेलो यार, खैर तो है? इतनी रात का फ़ोन क्यों किया? अभी तो चंद घंटे पहले मैं तुम्हारी शादी की महफिल से लौटा हूँ। सब खैरियत तो है ना? उसकी ये बात सुन के मेरे हलक में जैसे अल्फाज फंस गए। मैंने गहरा सांस लिया और बहुत ही धीमी और लड़खड़ाती हुई आवाज़ में कहा, साजिद, यार मैं बहुत बड़ी मुसीबत में फंस गया हूँ। मेरे साथ बहुत बड़ा धोखा हो गया है। मेरी आवाज़ सुन के साजिद की नींद एक पल में गायब हो गई। वो बेड पे सीधा होकर बैठकर परेशानी से पूछने लगा, यार तुम क्या कह रहे हो? खुल के बताओ, क्या हुआ है? भाभी तो ठीक है ना? मैंने अपने आंसुओं और गुस्से को जब्त करते हुए कहा, साजिद वो लड़की वैसी बिल्कुल नहीं जैसी मेरी अम्मी और खाला कह रही थी। वो लड़की बिल्कुल भी शर्म हया वाली नहीं। उसके दिल में हया नाम की कोई चीज़ है ही नहीं। वो तो बहुत ही अजीब व गरीब है। मैंने जैसे ही अपने कमरे में कदम रखा, उसे खुद ही अपना घूंघट उलट दिया और इतने पुरएतमाद तरीके से मुझसे बातें करने लगी जैसे वो मुझे बरतों से जानती हो। फिर उससे जो लिबास पहना और जो हरकत मेरे साथ की, मैं तुम्हें ज़ुबान से बयान नहीं कर सकता। वो किसी भी तरह एक शरीफ और अच्छे घराने की लड़की नहीं लग रही साजिद। यार मेरे पसीने छूट गए हैं। मैं इसीलिए कमरे से भाग के छत पे आ गया हूँ। मुझे समझ नहीं आ रहा मैं क्या करूँ। मेरी ये सारी बातें सुन के फ़ोन की दूसरी तरफ बिल्कुल खामोशी छा गई। साजिद जैसे किसी गहरी सोच में डूब गया था। काफ़ी देर तक जब उसने कुछ न कहा तो मैंने बेसब्री से पूछा कि यार तुम कुछ बोलते क्यों नहीं हो? तब साजिद ने एक लंबा सांस लिया और बहुत ही संजीदा और धीमी आवाज़ में कहने लगा, यार अगर मैं तुम्हें सच बताऊं तो जब तुम शादी हॉल में स्टेज पे बैठे थे और मैं बाहर मेहमानों की तरफ था तो मुझे भी ऐसा लगा कि मैंने भाभी को कहीं देखा है। उनका चेहरा मुझे बहुत जाना पहचाना लग रहा था, लेकिन उस वक्त शादी का माहौल था, इसलिए मैंने ज़्यादा गौर नहीं किया। लेकिन अब जो बातें तुम मुझे बता रहे हो उससे मेरे दिल का शक भी यकीन में बदल रहा है।
उसने अपनी आवाज़ को मज़ीद धीमा किया, जैसे वो कोई बहुत बड़ा राज मुझसे शेयर कर रहा हो, और कहने लगा, यार, शादी हॉल में जब बारात अंदर चली गई थी तो बाहर कुछ लड़के खड़े थे। वो वहाँ पे कुछ खा पी रहे थे और सिगरेट के कश लगा रहे थे। मैं इत्तेफाक से उनके पास से गुजरा तो वो भाभी का नाम लेके बहुत बुरी तरह हंस रहे थे। वो सब आपस में तालियां बजा रहे थे और कह रहे थे, चलो यार, अब इसकी भी शादी हो गई, अब हमें कोई नई लड़की ढूंढनी पड़ेगी। उनका वो अंदाज और भाभी का नाम लेके इस तरह कह कहे लगाना मुझे उस वक्त बहुत बुरा लगा था। लेकिन मैंने सोचा, शायद मुझे कोई गलत फहमी हुई है या वो किसी और लड़की की बात कर रहे हैं। लेकिन यार, अब तुम्हारी बातें सुनकर मुझे पक्का यकीन हो गया कि वो लड़के शुमाइला की ही बात कर रहे थे। साजिद एक लम्हे का वक्फा लिया और फिर बहुत ही अफसोसनाक लहजे में कहने लगा, मुझे लग रहा है कि भाभी के बारे में तुम्हारे घर वालों ने सही से मालूमात नहीं ली। तुम्हारी अम्मी और खाला ने सिर्फ उनके ख़ानदान की शराफत देखी और लड़की के ज़ाहिरी रूप पर भरोसा कर लिया, लेकिन उन्होंने लड़की के माजी के बारे में कोई तहकीक नहीं की, जिसका नतीजा आज तुम्हारे सामने है। वो लड़की वाकई बदकिरदार और आज़ाद ख्याल लग रही है। साजिद की ये बातें मेरे दिल पे तीर की तरह लग रही थी और मेरा पूरा वजूद अब गुस्से और नफ़रत की आग में जलने लगा था। मेरा वो शक जो कभी कुछ देर पहले एक नादानी की उम्मीद में बदल रहा था, अब साजिद की उस गवाही के बाद मुकम्मल तौर पे एक भयानक सच बन के मेरे सामने खड़ा हो चुका था। मुझे यकीन हो गया था कि शुमाइला एक मक्कार और बदकिरदार लड़की है जिसने मेरे पूरे ख़ानदान को धोखे में रखा। जब मैं फजर की आज़ान के साथ छत की सीढ़ियाँ उतर के नीचे आ रहा था तो मेरे कदमों में कोई ताकत नहीं थी। मेरा सर दर्द से फट रहा था और दिल के अंदर नफरत और गुस्से का एक तपता हुआ लावा उबल रहा था जो किसी भी वक्त बाहर निकलने को तैयार था। मैंने अपने कमरे के दरवाजे पर हाथ रखा तो मेरे हाथ कांप रहे थे। साजिद की कही हुई बातें मेरे कानों में पिघले हुए शीशे की तरह टिपक रही थीं। वो लड़के शुमाइला का नाम लेके हंस रहे थे। वो कह रहे थे कि चलो अब इसकी भी शादी हो गई। ये जुमले मेरे दिमाग के पर्दे पर हथौड़े की तरह बज रहे थे। मैंने दिल कड़ा करके दरवाजे का हैंडल घुमाया और अंदर दाखिल होके कमरे के अंदर का मंजर देखकर मेरा तन बदन एक बार फिर से आग में जल उठा। शुमाइला बेड पे चादर ओढ़े बहुत सुकून से सो रही थी। उसके चेहरे पे वही बेफिक्री और इत्मीनान था जिससे रात को मेरे होश उड़ाए। वो लिबास जो उसे रात को पहना था अब भी उसके वजूद पे मौजूद था और कमरे में फैली खुशबू अब मुझे किसी जहर की तरह कड़वी महसूस हो रही थी। मैंने एक गहरा सांस लिया और अपने मुक्के भींच लिए। मेरे दिल में आया कि मैं इसे इसी वक्त बाल पकड़ के बेड से नीचे गिरा दूं और इससे पूछूं कि तुमने मेरे मासूम घर वालों को किस तरह अपने फरेब के जाल में फंसाया। लेकिन बाहर सहन से अम्मी और बहनों की आवाज़ें आने लगी थीं। घर में मेहमान मौजूद थे और मैं ख़ानदानी बदनामी के खौफ से अपने जज्बात को दबा गया। मैंने अलमारी से अपने आम कपड़े निकाले और गुसल खाने की तरफ बढ़ गया। मैंने आईने में अपना चेहरा देखा तो मेरी आंखें सुर्ख थीं और रात भर जागने की वजह से चेहरे पे हवाइयाँ उड़ रही थीं। मैंने खुद से अहद किया कि आज का दिन इस लड़की का इस घर में आखिरी दिन होगा। मैं इसी बदकिरदार लड़की को एक लम्हे के लिए भी अपनी ज़िंदगी का हिस्सा नहीं रखूंगा। जब मैं नहा के बाहर निकला तो वो जाग चुकी थी और बेड पे बैठी अपने बाल दुरुस्त कर रही थी। मुझे देख के उसके चेहरे पे वही पुरएतमाद और खूबसूरत मुस्कुराहट उभरी, लेकिन अब वो खूबसूरत मुस्कुराहट मुझे एक मक्कार औरत की चालबाजी लग रही थी। उसे बहुत ही नरम और लाडली आवाज़ में पूछा, अस्सलाम वालेकुम, आप रात को कहाँ चले गए थे? मैं आपका इंतज़ार करते करते सो गई। उसकी ये बेबाकी और रात की उस जिल्लत आमेज़ हरकत के बाद इतने नॉर्मल तरीके से बात करना मेरे गुस्से को मज़ीद भड़का गया। मैंने उसे एक सर्द और हकारत आमेज़ नज़र से देखा और बगैर कोई जवाब दिए कमरे से बाहर निकल गया। मैं उसके मुंह भी नहीं लगना चाहता था क्योंकि मेरे नज़दीक वो अब एक मुजरिम थी जिसका फैसला मैंने दिल ही दिल में कर लिया था। नीचे सहन में अम्मी चाय की कतीली लिए खड़ी थी और मुझे देख के उनका चेहरा खिल उठा। अम्मी ने प्यार से मेरे सर पे हाथ फेरते हुए कहा, अरे मेरा लाल, आज तो चेहरे पे रौनक ही अलग है। अम्मी की ये मासूमियत देख के मेरा दिल खून के आंसू रो रहा था। मैं दिल ही दिल में सोच रहा था कि अम्मी, आप जिस लड़की को हया का पैकर समझ के लाई हैं वो तो हया के नाम पे एक धब्बा है। लेकिन मैंने मुस्कुरा के अपने अंदर का कर्ब छुपाने की कोशिश की और कहा, जी अम्मी, सब ठीक है। अम्मी ने खुश होकर कहा, जा जल्दी से शुमाइला को भी बुला ला, सब मेहमान नाश्ते की मेज़ पे बैठ रहे हैं। आज तो नई दुल्हन का पहला दिन है, सब उसका इंतज़ार कर रहे हैं। मैं वापस कमरे की तरफ गया लेकिन दरवाजे के पास पहुंच के मेरी नज़र अंदर पड़ी। शुमाइला आईने के सामने खड़ी अपनी जुल्फ़ें संवार रही थी और गुनगुना रही थी। उसका ये मूड और ये बेफिक्री देख के मुझे साजिद की बातें याद आईं। कैसी लड़कियां जिनका माजी दागदार हो, उन्हें नए रिश्तों का कोई एहतराम नहीं होता। मैंने दरवाजे पे ज़ोर से दस्तक दी। वो चौंकी और मेरी तरफ देखा। मैंने इंतहाई तल्ख और सपाट लहजे में कहा, अम्मी नीचे नाश्ते पे बुला रही हैं, जल्दी तैयार होके आ जाओ। और मैं नीचे आ गया। थोड़ी देर बाद शुमाइला नीचे आई तो उसने खूबसूरत गुलाबी रंग का सूट पहन रखा था।
हाथों में मेहंदी का रंग गहरा था और वो कदम कदम चलती हुई अम्मी के पास आके रुक गई। अम्मी ने उसे गले से लगाया और उसकी पेशानी पे प्यार किया। घर की बाकी खवातीन और मेरी बहनें भी उसे घेर के बैठ गईं और उसकी खूबसूरती और सादगी की तारीफ़ें करने लगीं। मैं दूर अकेला एक कुर्सी पे बैठा चाय का कप हाथ में लिए ये सारा तमाशा देख रहा था। शुमाइला सबके सामने बहुत धीमी आवाज़ में बात कर रही थी, नज़र झुका के जवाब दे रही थी। उसका ये रूप देख के मुझे रात का वो मंज़र याद आ रहा था, जब वो खुद ही घूंघट उठा के बेबाकी से मेरा हाथ पकड़ रही थी। मैंने दिल में सोचा कि कितनी बड़ी अदाकारा है ये, सबके सामने कितनी पारसा बनती है, और तन्हाई में इसका असली चेहरा कुछ और ही है। नाश्ते के बाद जब मेहमान आहिस्ता आहिस्ता अपने घरों को लौटने लगे, तो मैंने सोचा कि अब वक्त आ गया है मैं अपनी खाला और अम्मी को इस लड़के की हकीकत बताऊं। मैं साजिद की बातों को झुठला नहीं सकता था, क्योंकि वो मेरा बेहतरीन दोस्त था। उसने अपनी आंखों से शादी हॉल के बराबर उन लड़कों को शुमाइला का नाम लेके मजाक उड़ाते देखा था। मैंने अपने मोबाइल पर साजिद को मैसेज किया कि यार, मैं आज ही इसका फैसला करने वाला हूँ। तुमने जो कुछ देखा था, ज़रूरत पड़ने पर मेरे घर वालों के सामने उसकी गवाही दोगे ना? साजिद का फ़ौरन जवाब आया, भाई मैं तुम्हारा दोस्त हूँ, तुम्हारी ज़िंदगी का सवाल है, मैं हमेशा तुम्हारे साथ खड़ा हूँ, तुम जो फैसला करोगे मैं तुम्हारा साथ दूंगा। दोस्त के उस जवाब ने मेरे इरादे को मज़ीद मजबूत कर दिया। मैंने अम्मी को तन्हाई में बुलाने के लिए आवाज़ दी कि अम्मी ज़रा मेरे कमरे में आए, मुझे आपसे कुछ ज़रूरी बात करनी है। अम्मी उस वक्त किचन में बर्तन समेट रही थी। उन्होंने हाथ धोए और मुस्कुराते हुए मेरे पीछे कमरे में आ गई। कमरे का दरवाज़ा बंद करते ही मेरा दिल तेज़ी से धड़कने लगा। अम्मी ने तशवीश से पूछा, हाँ बेटा, क्या बात है? खैर तो है ना? तेरा चेहरा क्यों इतना उतरा हुआ है? मैंने एक गहरा सांस लिया, अपने अंदर के गुबार को रोका और कहा, अम्मी, आपने शुमाइला का रिश्ता तय करते वक्त उसके बारे में कोई तहकीक की थी या सिर्फ खाला की बातों पे यकीन कर लिया था? अम्मी मेरी ये बात सुन के हैरान रह गईं। उनके चेहरे की मुस्कुराहट गायब हो गई। उन्होंने कहा, ये तू कैसी बातें कर रहा है बेटा? शुमाइला तेरी खाला की दोस्त की बेटी है और तेरी खाला ने खुद उसकी शराफत की कस्में खाई हैं। वो बहुत नेक और शरीफ लड़की है। तुझे क्या हुआ है? मैंने गुस्से से चबा चबा के कहा, अम्मी वो शरीफ नहीं, रात को कमरे में उससे जो हरकतें की, उसका जो अंदाज था, वो किसी शरीफ और रिवायती लड़की का नहीं हो सकता। वो बेहद बेबाक है। उसके दिल में शौहर का कोई एहतराम या शर्म नहीं। और तो और शादी हॉल के बाहर कुछ आवारा लड़के उसका नाम लेके कह कहे लगा रहे थे और कह रहे थे चलो अब इसकी भी शादी हो गई। अम्मी उस लड़की का माजी दागदार है, उसे हमें धोखा दिया। मेरी ये बात सुन के अम्मी के पांव तले से जैसे जमीन निकल गई। उनका चेहरा सफ़ेद पड़ गया और वो चंद सेकंड के लिए बिल्कुल साकित हो गई। लेकिन फिर उन्होंने गुस्से से मुझे देखा और कहा, अहमद, तुम पागल हो गए हो? अपनी नई नवेली दुल्हन पर, जो अभी कल इस घर में आई है, ऐसा घटिया इल्ज़ाम लगा रहे हो, और वो भी आवारा लड़कों की बातों पर यकीन करके। शुमाइला वो लड़की है जिसकी हया की मिसाल पूरा मोहल्ला देता है। मैंने ऊंची आवाज़ में कहा कि अम्मी, आप उसकी अदाकारी पे मत जाएं। शरीफ लड़कियां शादी की पहली रात खौफ से कांपती हैं, जबकि वो खुद ही घूंघट उठा के मुझसे तोहफे मांग रही थी। उसे एक ऐसा बेहुदा लिबास पहना है जो हमारे खानदान की कोई लड़की सोच भी नहीं सकती। मैं फैसला कर चुका हूँ, मैं इस लड़की को आज ही इसके घर छोड़ के आऊँगा, इसे तलाक दूंगा। अभी मेरी बात ख़त्म ही नहीं हुई थी कि कमरे का दरवाज़ा आहिस्ता से खुला और शुमाइला अंदर दाखिल हुई। उसके हाथ में पानी का गिलास था। शायद वो मेरे लिए पानी लेके आई थी, लेकिन उसने हमारी आखिरी बातें सुन ली थी। उसके हाथ से पानी का गिलास छूट के ज़मीन पे गिरा और शीशा चकनाचूर हो गया। पानी पूरे फर्श पे फैल गया। उसका चेहरा जो अब तक गुलाबी था, खौफ और सदमे से बिल्कुल जर्द पड़ चुका था और उसकी आंखों में आंसू तैरने लगे थे। शुमाइला के मुंह से ये लफ्ज़ बहुत ही धीमी और कांपती हुई आवाज़ में निकला कि तलाक। अहमद, आप मेरे बारे में ये क्या कह रहे हैं? मेरा किरदार, मेरा मासी? मैंने हकारा से अपना चेहरा दूसरी तरफ फेर लिया और कहा, तुम्हें सब पता है कि मैं क्या कह रहा हूँ। तुम्हारी मक्कारियाँ अब मेरे सामने खुल चुकी हैं। अपने उस मासूम चेहरे से मेरे घर वालों को तो तुम बेवकूफ़ बना सकती हो, लेकिन मुझे नहीं। शुमाइला बेड का सहारा लेके वहीं फर्श पे बैठ गई। उसके आंसू तेज़ी से बहने लगे। उसे रोते हुए कहा, खुदा के लिए ऐसा मत कहें। मैंने ऐसा क्या किया है? मैं तो आपको अपना शौहर मान के अपने दिल के सारे अरमान लेके इस कमरे में आई थी। आप रात को मुझे धिक्का दे के चले गए। मैं पूरी रात रोती रही कि मुझसे क्या गलती हुई, और आज आप मुझे बदकिरदार कह रहे हैं। अम्मी ने शुमाइला को संभाला और उसे बेड पे बिठाया। फिर मेरी तरफ मुड़ी और गुस्से से बोली, अहमद, बस बहुत हो गया। तुम एक झूठी बात पे अपनी ज़िंदगी बर्बाद कर रहे हो। मैं इस रिश्ते को इतनी आसानी से टूटने नहीं दूंगी। अगर तुम्हें कोई शक है तो चलो अब इस बात की पूरी हकीकत मालूम करते हैं। साजिद को अभी इसी वक्त यहाँ बुलाओ। मैं खुद उससे पूछूंगी कि उसने क्या देखा और क्या सुना। मैंने फ़ौरन उसे फ़ोन किया और कहा वो फ़ौरी तौर पे मेरे घर आए। आधे घंटे में साजिद हमारे घर पहुंच गया। उसके चेहरे पे अजीब सी घबराहट थी, लेकिन वो मेरे साथ खड़े होने का ड्रामा कर रहा था। अम्मी ने उसे बैठने का इशारा किया और बहुत ही संजीदा लहजे में पूछा,
ساجد بیٹا، تم احمد کے بھائیوں کی طرح ہو، مجھے صاف صاف بتاؤ، تم نے شادی ہال کے باہر کیا دیکھا تھا؟ شمائلہ کی زندگی کا سوال ہے، جھوٹ مت بولنا۔ ساجد نے ایک بار شمائلہ کی طرف دیکھا جو سر جھکائے رو رہی تھی، پھر اسے نظر چرا کے کہا، میں جھوٹ کیوں بولوں گا، میں تو احمد کا خیر خواہ ہوں۔ شادی ہال کے باہر واقعی 3 4 لڑکے کھڑے تھے، وہ شمائلہ کا نام لے کے کہہ رہے تھے، یار شمائلہ تو اب ہاتھ سے نکل گئی ہے، اس کی شادی ہو گئی، اب کسی اور کو سیٹ کرنا پڑے گا۔ ان کا انداز بہت ہی گھٹیا تھا، اسی لیے میں نے احمد کو بتایا۔ ساجد کی یہ بات سن کے میرے دل کو جیسے ایک ثبوت مل گیا۔ میں نے امی کی طرف دیکھا کہ دیکھا امی، اب تو آپ کو یقین آ گیا نا، یہ میرا شک نہیں ہے، حقیقت ہے۔ شمائلہ نے جیسے ہی ساجد کی بات سنی وہ ایک دم سے کھڑی ہو گئی، اس کے آنسو رک گئے اور اس کی آنکھوں میں صدمے کی جگہ ایک شدید حیرت اور پہچان کی چمک ابھری۔ وہ ساجد کے بالکل سامنے آ کے کھڑی ہو گئی۔ شمائلہ کی آواز میں اس بار کپکپاہٹ نہیں بلکہ ایک عجیب سی سختی تھی۔ اسے کہا، تم ساجد ہو، احمد کے دوست۔ ساجد نے گھبرا کے اپنی نظر نیچے کر لی اور 2 قدم پیچھے ہٹ گیا اور بولا، جی بھابھی، میں احمد کا دوست ہوں۔ شمائلہ نے اونچی آواز میں کہا، تم دوست نہیں، تم ایک آستین کے سانپ ہو۔ اور اس کے اس بدلے ہوئے انداز نے مجھے اور امی کو حیران کر دیا۔ وہ میری طرف مڑی تو اس کی آنکھوں سے اب بھی آنسو بہہ رہے تھے، لیکن اس کی آواز میں سچائی تھی۔ اس نے کہا، احمد، آپ جس دوست کی گواہی پہ مجھے بد کردار کہہ رہے ہیں، کیا آپ جانتے ہیں کہ یہ شخص کون ہے؟ یہ وہی ساجد ہے جو میری یونیورسٹی میں میرے پیچھے پڑا ہوا تھا۔ یہ روز مجھے کالج اور یونیورسٹی کے راستے میں روکتا تھا۔ اسے مجھے کئی بار بدنیتی سے خطوط اور میسیجز بھیجے، اور جب میں نے اسے سختی سے منع کیا اور اپنے بھائی سے شکایت کرنے کی دھمکی دی تو اس نے مجھے دھمکی دی کہ شمائلہ، تم اگر میری نہیں ہو سکتی تو میں تمہیں کسی اور کا بھی نہیں ہونے دوں گا، میں تمہاری زندگی برباد کر دوں گا۔ شمائلہ کی یہ بات میرے سر پہ کسی بجلی کی طرح گری۔ میں نے مڑ کے ساجد کی طرف دیکھا، اس کا چہرہ اس وقت بالکل زرد پڑ چکا تھا اور اس کے ماتھے پہ پسینے کی بوندیں ابھر آئی تھیں۔ وہ کمرے کے دروازے کی طرف دیکھنے لگا جیسے وہاں سے بھاگنے کا راستہ ڈھونڈ رہا ہو۔ میں نے دھیمی لیکن خوفناک آواز میں پوچھا، ساجد، یہ کیا کہہ رہی ہے؟ ساجد نے لڑکھڑاتی آواز میں کہا، یار احمد، یہ جھوٹ بول رہی ہے، یہ اپنے آپ کو بچانے کے لیے مجھ پہ الزام لگا رہی ہے، تم اس کی بات پہ یقین مت کرنا۔ شمائلہ نے تڑپ کے کہا، میں جھوٹ بول رہی ہوں؟ وہ تیزی سے اپنی الماری کی طرف گئی اور اپنے فون کی اسکرین شاٹس نکال کے میرے سامنے پھینک دی اور بولی، احمد، یہ دیکھیں، یہ شریف انسان کے بھیجے میسیجز ہیں، یہ اس کا نمبر ہے جسے آپ اچھی طرح جانتے ہیں۔ یہ یونیورسٹی کے دور میں مجھے ہراساں کرتا تھا، اور کل جب اس نے مجھے اسٹیج پہ آپ کے ساتھ دیکھا تو اس کے اندر کا حسد اور بدلے کی آگ دوبارہ جاگ اٹھی۔ اس نے آپ کے کان بھرے تاکہ آپ مجھ پہ شک کریں اور ہماری شادی ٹوٹ جائے۔ میں نے کانپتے ہاتھوں سے وہ کاغذات اٹھائے، ان پہ ساجد کا پرانا نمبر صاف لکھا تھا، اور جو باتیں اسے شمائلہ کو لکھی تھی وہ اتنی گھٹیا اور بیہودہ تھیں کہ میرا خون کھول اٹھا۔ اسے جب دیکھا کہ اس کا بھانڈا پھوٹ چکا ہے تو اسے بغیر کچھ کہے کمرے کا دروازہ کھلا اور باہر کی طرف بھاگا۔ میں نے شیر کی طرح دھاڑ ماری کہ ٹھہرو، اور میں اس کے پیچھے لپکا۔ میں نے اسے صحن میں جا کے دبوچا اور اس کے چہرے پہ ایک زوردار مکہ مارا۔ وہ زمین پہ گر پڑا۔ میں نے غصے سے پاگل ہو کے اسے لاتوں اور مکوں کا نشانہ بنایا اور بولا، تو میرا دوست تھا، میں تجھے بھائی سمجھتا تھا، اور تو نے میرے ہی گھر میں آگ لگانے کی کوشش کی، میری معصوم بیوی پہ اتنا بڑا بہتان لگایا، یہاں تک کہ گھر کے باقی لوگ دوڑ کے آئے اور انہوں نے بڑی مشکل سے مجھے ساجد سے الگ کیا۔ ساجد روتا ہوا اور اپنے چہرے کو چھپاتا ہوا ہمارے گھر سے بھاگ گیا، لیکن وہ میری زندگی میں بدگمانی کا جو زہر گھول گیا تھا اس کا اثر اب بھی باقی تھا۔ میں ہامتا ہوا واپس اپنے کمرے میں آیا۔ کمرے کے اندر کا ماحول اب بدل چکا تھا۔ امی شمائلہ کو گلے سے لگائے رو رہی تھیں اور اس سے معافی مانگ رہی تھیں، جبکہ شمائلہ بیڈ پہ سر جھکائے سسکیاں لے رہی تھی۔ میں دروازے کے پاس کھڑا خود کو دنیا کا سب سے گنہگار اور بے وقوف انسان محسوس کر رہا تھا۔ میں نے اپنی اس بیوی پہ شک کیا جو بالکل پاک دامن تھی، جو میرے ہی ایک مکار دوست کی گندی چال کا شکار ہو رہی تھی، اور میں نے اپنے دوست پہ اندھا بھروسہ کر کے اپنی دلہن کو دھتکار دیا۔ لیکن میرے ذہن میں اب بھی ایک اور سوال باقی تھا جسے رات کو مجھے کمرے سے بھاگنے پہ مجبور کیا تھا۔ ساجد کی بات تو جھوٹی ثابت ہو چکی تھی، لیکن رات کو شمائلہ کا وہ پر اعتماد انداز، وہ گھونگھٹ خود اٹھانا، وہ بے باک لباس اور وہ حرکت، وہ سب کیا تھا؟ میں نے اپنی شرمندگی کو مٹانے اور حقیقت تک پہنچنے کے لیے اس کے قریب قدم بڑھائے اور اس کے سامنے گھٹنوں کے بل بیٹھ گیا۔ میری آنکھوں میں اپنے دامت کے آنسو تھے۔ میں نے بہت ہی دھیمی آواز میں اپنی الجھن اس کے سامنے رکھی اور کہا کہ شمائلہ، مجھے معاف کر دو، میں ساجد کی مکار چال کو سمجھ ہی نہیں سکا اور میں نے تم پہ اتنا بڑا ظلم کیا، لیکن میں تم سے ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں، اگر تم مجھے معاف کر سکو تو مجھے سچ سچ بتا دو۔ رات کو جب میں کمرے میں آیا تو تم نے جس طرح خود ہی گھونگھٹ اٹھا لیا، پھر وہ لباس جو تم نے واش روم سے بدل کے پہنا، اور جب میں تمہیں چین پہنا رہا تھا تو تم نے جو حرکت کی وہ سب کیا تھا؟ ہمارے معاشرے میں تو نئی نویلی دلہنیں شرم سے سر نہیں اٹھاتی،
لیکن تمہارا وہ انداز اتنا پراعتماد اور مختلف کیوں تھا؟ اس بات نے میرے دل میں وسوسے پیدا کیے۔ میری یہ بات سن کے اس کے چہرے پہ ایک عجیب سا تاثر ابھرا، جیسے وہ صدمے اور حیرت کے بیچ کھو گئی ہو۔ پھر اس نے ایک لمبی آہ بھری اور اپنے آنسو صاف کرتے ہوئے کہنے لگی، احمد، آپ جسے میری بے باکی اور بدکرداری سمجھ رہے تھے، وہ دراصل میری ایک معصومانہ کوشش تھی جو میں نے صرف آپ کا دل جیتنے کے لیے کی تھی۔ میں نے حیرت سے پوچھا، وہ کیسے شمائلہ؟ اسے کہنا شروع کیا کہ شادی سے چند دن پہلے میری کزنز اور میری کچھ شادی شدہ سہیلیوں نے مجھے اپنے پاس بٹھایا۔ انہوں نے مجھے سمجھایا کہ شمائلہ، آج کل کے لڑکے بہت ماڈرن ہو گئے ہیں۔ وہ یونیورسٹیوں اور باہر کی دنیا میں گھومتے ہیں جہاں لڑکیاں بہت پراعتماد اور سمارٹ ہوتی ہیں۔ اگر تم شادی کی پہلی رات روایتی لڑکیوں کی طرح روتی رہو گی، شرماتی رہو گی اور گھونگھٹ نکال کر خاموش بیٹھی رہو گی تو تمہارا شوہر بور ہو جائے گا اور اسے لگے گا کہ تم بہت پسماندہ اور سیدھی سادی ہو۔ آج کل کے مردوں کو ایسی بیویاں پسند ہیں جو ان کے ساتھ دوستی کا رشتہ قائم کریں، جو خود پر اعتماد ہوں۔ شمائلہ نے گہرا سانس لیا اور مزید کہا، میری سہیلیوں نے مجھے وہ لباس تحفے میں دیا تھا۔ مجھ سے وعدہ لیا تھا کہ میں شادی کی رات وہی لباس پہنوں تاکہ آپ کو یہ نہ لگے کہ میں کوئی پرانے خیالات کی لڑکی ہوں۔ میں تو اندر سے بہت ڈری ہوئی تھی۔ میری رخصتی پہ میں کتنا روئی تھی آپ نے خود دیکھا تھا، لیکن جیسے ہی میں اس کمرے میں اکیلی بیٹھی میں نے خود کو حوصلہ دیا کہ مجھے اپنے شوہر کو خوش کرنا ہے، مجھے ایک اچھی اور جدید دور کی بیوی بننا ہے تاکہ آپ مجھ سے محبت کر سکیں۔ میں نے جو گھونگھٹ خود اٹھایا وہ صرف آپ کی گھبراہٹ دور کرنے کے لیے تھا، کیونکہ مجھے لگا شاید آپ بھی ہچکچاہٹ کا شکار ہیں۔ میں نے دھڑکتے دل کے ساتھ پوچھا، اور اور وہ حرکت جب میں تمہیں چین پہنا رہا تھا؟ شمائلہ کا چہرہ شرم سے سرخ ہو گیا۔ اس نے نظریں جھکا لی اور کہا کہ جب آپ مجھے چین پہنا رہے تھے تو میری سہیلیوں کی کہی ہوئی بات میرے ذہن میں آئی کہ شوہر کے گلے میں فوراً بازو ڈال کے اسے پیار کا احساس دلانا چاہیے۔ میں نے بس محبت کے جذبے میں آ کے آپ کے گلے میں اپنے ہاتھ ڈالے تھے اور آپ کو گلے لگانے کی کوشش کی تھی۔ میرا مقصد کوئی بےہودگی نہیں تھا احمد، میں تو آپ کو اپنی محبت کا یقین دلا رہی تھی، لیکن آپ مجھے اتنی زور سے دھکا دیا جیسے میں کوئی گنہگار عورت ہوں۔ میں پوری رات اس بیڈ پہ بیٹھ کے روتی رہی کہ مجھ سے کیا خطا ہوئی۔ میں نے تو یوٹیوب پہ اور کتابوں میں بھی پڑھا تھا کہ میاں بیوی کا رشتہ دوستی اور محبت کا ہوتا ہے، لیکن مجھے کیا معلوم تھا کہ میری یہی محبت میرے لیے گناہ بن جائے گی اور آپ مجھے بد کردار سمجھ بیٹھیں گے۔ شمائلہ کی یہ باتیں سن کے میرے سر پہ جیسے گھڑوں پانی پڑ گیا، میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی اور مجھے اپنی سوچ کی پستی پر شدید ترین شرمندگی محسوس ہونے لگی۔ میں نے جس لڑکی کو گنہگار سمجھا تھا وہ تو ایک معصوم نادان تھی جو صرف کتابوں، سہیلیوں کی باتوں اور یوٹیوب کی ویڈیوز پہ عمل کر کے اپنے شوہر کا دل جیتنے کی کوشش کر رہی تھی۔ وہ تو ہمارے رشتے کو خوبصورت بنانا چاہتی تھی اور میں اپنے روایتی اور شکی مزاج کی وجہ سے اس کے پاکیزہ جذبات کو گندگی کا نام دے بیٹھا تھا۔ میری امی جو پاس کھڑی ہے سب سن رہی تھیں۔ انہوں نے اپنی پیشانی پہ ہاتھ مارا اور روتے ہوئے بولی کہ ہائے میرا بچہ، احمد دیکھا تم نے، تم کتنے بڑے گناہ کے مرتکب ہوئے ہو۔ ایک معصوم بچی جو اپنے گھر کے سارے ارمان لے کے تمہارے پاس آئی، تم نے اس کی نادانی کو اس کی بد کرداری سمجھ لیا۔ اگر آج ساجد کا سچ سامنے نہ آتا تو تم اس معصوم کی زندگی برباد کر دیتے اور خود بھی دوزخ کے حقدار بن جاتے۔ میں شمائلہ کے سامنے بالکل نڈھال ہو کے گر پڑا۔ میں نے اس کے دونوں ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لیا اور پھوٹ پھوٹ کے رونے لگا۔ میں نے کہا، شمائلہ مجھے معاف کر دو، میں دنیا کا بدترین شوہر ہوں۔ میں نے تمہاری معصومیت پہ شک کیا۔ ساجد کے زہر نے میری عقل پہ پردہ ڈال دیا تھا اور یونیورسٹی کے ماحول کو دیکھ کے میرے ذہن میں جو لکیریں بنی ہوئی تھی میں نے ان کے ترازو میں تمہیں تول دیا۔ مجھے معاف کر دو شمائلہ، میں تمہارا مجرم ہوں۔ شمائلہ نے مجھے روتے ہوئے دیکھا تو ایک سچی اور محبت کرنے والی مشرق کی بیوی کی طرح اس کا دل بھی پگھل گیا۔ اس نے اپنے ہاتھ میرے ہاتھوں سے نکالے اور میرے آنسو صاف کیا اور بولی، احمد، شک کا علاج تو حکیم لقمان کے پاس بھی نہیں تھا، لیکن مجھے خوشی ہے کہ اللہ نے میرے پاک دامن ہونے کی گواہی دے دی۔ میں آپ سے ناراض نہیں ہوں، لیکن بس اتنا یاد رکھیے گا کہ ہر چمکتی چیز سونا نہیں ہوتی اور ہر پر اعتماد لڑکی بد کردار نہیں ہوتی، اور جب تک اپنے شوہر کے سامنے بے باک ہو جائے تو اس کا حق ہے، اس کا گناہ نہیں۔ میں نے اس کی یہ بات سن کر اسے گلے سے لگا لیا۔ آج شادی کی پہلی رات کا وہ بھیانک خواب ختم ہو چکا اور حقیقت کا آئینہ ہمارے سامنے بالکل صاف تھا۔ میں نے دل میں عہد کیا کہ میں اب زندگی بھر اسے دنیا کی ہر خوشی دوں گا اور اپنے دل میں کبھی بدگمانی کی آگ کو پنپنے نہیں دوں گا۔ ساجد جیسے مکار دوست کا چہرہ بے نقاب ہو چکا تھا اور میری زندگی میرے خوابوں کے مطابق ایک حیادار اور محبت کرنے والی بیوی کے ساتھ نئے سفر پہ روانہ ہو چکی تھی، جہاں اب شک کی کوئی گنجائش نہیں۔